वेलकम टू एनी ऑडियो बुक्स नॉवेल। मैं एक जुगनू कलम में मोने नस्टुल्ला। वो होटल की कचरे सुनसान कॉरिडोर से गुजर रही थी कि मोड़ मुड़ते ही सामने से दो लड़के बातें करते नजर आ रहे थे। खामोशी की वजह से इनकी बातें इसे साफ सुनाई दे रही थी। वो बलूची जुबान में बातें कर रहे थे। वो खुद बलूच थी और इनके घर में भी बलूची बोली जाती थी, इसलिए इनकी गुफ्तगू समझ आ रही थी इसे। वो आहिस्ता कदमों से इनके करीब से गुजरती गई। इस पर सरसरी निगाह डालकर वो फिर से अपनी परेशानी को डिस्कस करने लगे। शायद इनका ख्याल था कि इनकी बातें इसे समझ नहीं आ रही थी। ये जिसकी भी हरकत है मैं इसे देख लूंगा और बताऊंगा कि इसकी क्या सजा है। पहले इनको रुखसत करने जिनको बुलाया है। इनमें एक तो ज्यादा हैंडसम था। ये इसकी आवाज थी। दोनों ही कदर दराज थे। कॉरिडोर मुड़कर इसने पर्स खोलकर रकम को चेक किया। खासी रकम थी। अमूमन वो बैग में इतने ज्यादा पैसे नहीं रखती थी। आज रिदा के लिए लाई थी। जाने कितना बिल होता इसकी शाह खर्चियां तो पता थी। वो रकम को गिनती पर्स में डालकर काउंटर पर गई। ये मीर हाशिर खान का बिल। इससे रकम निकालकर काउंटर पे रखी। मैम टेबल नंबर। वो अभी सोच ही रही थी कि इसका क्या जवाब दिया, आगे वो लड़के खुद ही बोल उठी। टेबल नंबर 26। इसने सर इस बात में हिलाया। आते हुए वो नाम सुन चुकी थी, इसके अलावा तो कुछ नहीं जानती थी। 52,000 की अदायगी के बाद बकी रकम काउंटर पर रख दी गई। वो पैसे पर्स में डालती बाहर आ गई थी। खुदा जाने कितने लोगों को मधु कर रखा था इन बलोचों ने। मौसम अच्छा था, हल्की हल्की हवा चल रही थी। इसने गहरी सांस ली। कल पेपर है और मैं बाहर भी रही हूँ, इसने खुद को याद दिलाया। फिर इसकी सोचें इन लड़कों की जानिब मुड़ गई। इनकी जेब कट गई थी। साथ ही मोबाइल फोन और गाड़ी की चाबी भी गई थी। दोनों शायद भाई थे और ज्यादा इनसे मरा बड़ा भाई था। यहाँ वो अपने दोस्तों को दावत पर लेकर आए थे। बिल की अदायगी के लिए एक भाई ने वॉलेट निकालना चाहा तो पता चला वॉलेट गायब है। सबके सामने इसी बात को जाहिर करना भी बेइज्जती के मुतरादिफ था और बलोच गैरत के मुनाफी के मेहमान बुलाकर फिर ये जाहिर करते कि जेबें कट गईं। वो छोटे भाई को इशारा करते करते अलग हिस्से में ले आया और वहां पता चला दोनों की जेबें कट चुकी हैं या अपने किसी दोस्त की फजूल मजाक का शिकार हो चुके हैं। अब ये रिसेप्शन पे जाकर किसी को फोन करके बुलाना इन्हें बेइज्जती लग रहा था, लेकिन शायद हल यही था। कुछ और सोच रहे थे कि वो इतना ही सुन सकी थी। एक तो वो अपनी हर किसी की मदद करने वाली आदत से मजबूर थी। दूसरा बलोच गैरत को भी सुकून न आया कि इसके सामने किसी बलोच के साथ ऐसा हो कि वो सबके सामने शर्मिंदा हो जाए। अगर वो खुद जाकर मदद का कहती तब भी इन्होंने कबूल नहीं करना था, इसलिए वो खामोशी से इनकी मदद करके आई थी। यहाँ वो अपने हॉस्टल के एक दोस्त की मदद के लिए आई थी जो यहाँ अपनी कॉलेज फ्रेंड्स के साथ आई थी। इनमें से एक की बर्थडे थी तो रिदा बीबी ने हातिम ताई के कवर को लात मारकर खुला खर्च किया, लेकिन इसके पास पैसे कम पड़ गए थे। तो ऐसे में जब हॉस्टल की तकरीबन हर लड़की पेपरों की तैयारी में मसरूफ हो, कौन इसे पैसे देने आ सकता था सिवाय इस ईदी के रिश्तेदार के। रिदा पढ़ाई को इतना ही सीरियस लेती थी कि पेपर से एक दिन पहले पार्टियां देती भी रही थी। और रही वो यानी मरियम आलम, तो इसका सबको पता था कि टॉप तो इसी ने करना है। रोज का काम रोज करने का फायदा यही होता है कि ऐन वक्त पर कोई भी इमरजेंसी आपका नुकसान नहीं करती। अब भी इसने वापस हॉस्टल जाकर तीसरी बार रिवीजन करनी थी। अच्छे मौसम की वजह से पैदल चल रही थी। थोड़ा आगे जाकर टैक्सी करने का इरादा था। इसे रिदा की बौखलाहटें याद आई तो होंठों पे एक बार फिर मुस्कुराहट आ गई। कि देर लगा के आई हो। अब तो सबको शक होने लगा है था कि मेरे पास पैसे नहीं है। शर्म नहीं आती, कल पेपर है और तुम पार्टी से टिप रही हो। नरिया ने इसे घूरा। तो ये कहाँ लिखा है कि पेपर से एक दिन पहले पार्टी देना गुनाह है। रिदा ने ढिठाई में से दांत निकाले। मरियम घूरती रही। अब अपनी आंखों से जलाओगी क्या? यार सच में तो सिर्फ शॉपिंग करने निकली थी कि इसके बाद वापस जाकर सिर्फ पढ़ाई करनी है, लेकिन वहाँ ये मुसीबतें मिल गई तो इन्हें लंच के लिए यहाँ ले आई और यही आकर पता चला कि मोटी की बर्थडे है। सोचा मिल गए हैं तो पार्टी मेरी तरफ से। मरियम हनूस घूरती रही। ठीक है अब बिल अदा करो और चलो, मरियम इससे घूरते हुए बोली। और बिल आया तो याद आया कि मेरे पास तो शॉपिंग करने के बाद सिर्फ टैक्सी का किराया था, तो मैं मैसेज करके मैंने एक तो और डिशेस को ऑर्डर दिया जो 1 घंटे तक आएंगी, क्योंकि मुझे पता नहीं था कि तुम सिर्फ 15 मिनट में पहुंच जाओगी। वरना मैं सच में मैंने संजीदगी से पेपर की तैयारी का सोचा था। अब कम से कम 2 घंटे लगेंगे। ऐसा करो आओ तुम भी इंजॉय कर लेते हैं, फिर इकट्ठे चलेंगे। मरियम ने खुखार तेवर देखकर को बात करते अटक गई थी। दफा हो जाओ, वापस मेरे पास न आना। अपनी इन्हीं मुसीबतों के साथ चले जाना, बल्कि हो सके तो रात के लिए एक और पार्टी अरेंज कर लो
और घर पेपर देने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। इसके हाथ में पैसे थमाती वो पलटी। मरियम, आई लव यू यार, आज रात मैं तुम्हारे साथ बैठकर कंबाइन स्टडी करूंगी। मरियम के होंठों पे मुस्कुराहट आ गई थी, लेकिन वो मुड़े बगैर आगे चल पड़ी थी। आगे वो बलोच भाई भी इसी मुश्किल में थे। वो सोचते ही उसकी होंठों पे मुस्कुराहट आ गई। वो रिदा को सोचती चलती जा रही थी कि पीछे से आती आवाज में मुड़कर इसने देखा। वो दो हैंडसम और दो रिसेप्शन वाली लड़की इसे ही आवाज दे रहे थे। इसके कहने पर वो रुकी, फिर वो लड़की चली गई और वो दोनों इसकी जाने माने लगे। वो वहीं रुककर इनके इंतजार करने लगी। बड़ी तेज सर्विस थी कि थोड़ी देर में ही इसे ढूंढ लिया था, लेकिन अगर वो टैक्सी करके जा चुकी होती तो कैसे ढूंढते। आखिर ऐसे वक्त में मदद करने वाले का शुक्रिया अदा करना तो बनता था। इनके करीब आते ही वो खुद जो खैर मुकदमे मुस्कुराहट से जाने लगी थी, बड़े भाई के सवाल पर हैरान रह गई। कौन हो तुम? जी। वो अल्फाज पे कम इसकी लबो लहजे और अंदाज पे हैरान हुई। वो खूंखार निगाहें इसके चेहरे पे गाड़ी जैसे आंखों से ही इसे खा जाना चाहता था। ज्यादा मासूम बनने की जरूरत नहीं है। बताओ किसने भेजा है तुम्हें? किसका मोहरा हो? या फिर तुम खुद ही हमारा सामान चुराकर हमारी नजरों में अच्छा बनना चाहती थी? राहुल, रस्म बढ़ाने का अच्छा तरीका है। वो तो इस कदर जहरीले लहजे को सुनकर ही परेशान हो गई थी। मिस्टर, आपको कोई गलत फहमी हुई है। मुझे किसी ने नहीं भेजा कि किसी का मोहरा नहीं हूँ। वहां से गुजरते हुए आपकी बातें सुनी तो मैंने सोचा इंसान के नाते आपकी मदद कर दूं, और बस। वो बिल्कुल ठंडे लहजे में बोली। क्या बलोच है? छोटे भाई ने खुशगवार लहजे में पूछा। जी, इसीलिए आपकी गुफ्तगू समझ आ गई थी। मरियम अब इख्लाक दिखाने का कोई इरादा नहीं था, लेकिन फिर भी इसे नरमी से जवाब दे गई थी। ये नरम अंदाज में बोलना इसकी आदत थी। आशिर अभी भी इसे बेएतमादी से देख रहा था। मेरा नाम मीर जाजिब खान है। इसने अपना तारुफ करवाया। मेरा नाम। वो बोल ही रही थी कि हाशिर ने इसकी बात काटी। मैंने तो पहले ही कहा था कि राहुल रस्म बढ़ाने का तरीका है, लेकिन मोहतरमा, हमें आपके बारे में जानने का कोई शौक नहीं है। मरियम तो इसके अल्फाज और अंदाज ही देखकर आग लग चुकी थी। मोहतरमा, इंसान आप हैं। मोहतरम, इंसान आप हैं। कौन कि जिससे मैं राहुल रस्म बढ़ाऊंगी। आप अगर खुद को कोई तोप शय समझते हैं तो समझते रहे, मेरी बला से जहन्नुम में जाए। यानी हद है खुशफहमियों की। मैं तो सिर्फ इंसानियत के नाते मदद की थी, और दूसरा, मेरी गैरत ने गवारा ना किया कि कोई बेरोज पैसे के लिए किसी की कोई बात सुने। वो धीमी आवाज में सुलगते लहजे के साथ बोली थी। मीर हाशिम ने इसकी बात सुनकर यूं गर्दन हिलाई जैसे बहुत मुतासिर हुआ हो, और दरअसल ये तंजीह अंदाज में किया था। इसने जाजिब में भाई के तेवर देखे और जल्दी से बात संभालने को बोला। तोपशी नहीं, लेकिन अपने कबीले के सरदार हैं। मरियम ने इसकी बात पूरी होने से पहले काट दी। ऐसी सरदार का कोई फायदा नहीं जब इंसान को दूसरों से बात करने की तमीज ना हो। वो तनफ्फुर से कहती मुड़ी। हाशिर गुस्से से इसके पीछे लपका, लेकिन जाजिब ने जल्दी से इसका बाजू पकड़कर रोका। अदा किया हो गया आपको। अब सरेआम खवातीन से बहस करेंगे? हाशिर ने बाजू छुड़वाया। तुमने सुना नहीं वो क्या कह कर गई है? इन दोनों में बहस चल रही थी, लेकिन मरियम ने मुड़कर ना देखा। आवाजें तो आ रही थी। इसने पास से गुजरते टैक्सी को रोका। निकी गले कैसे पड़ती है, आज इसे मालूम हुआ था। इनकी चोरी और सामान का तो पता नहीं था, लेकिन मेरे हाशिर ने बैंक कॉल करके अपने क्रेडिट कार्ड ब्लॉक कर दिए थे, और ये भी कि जो भी इन्हें लेकर आए इसे बिठा दिया जाए और फिर फौरन कॉल करके इसे बुलाया जाए। इसकी जिंदगी बहुत मसरूफ थी। वो अपने कबीले का सरदार था, और ये बात भी वो मानता नहीं था, और पापा जान इससे अक्सर ही इस बात पर बहस होती रहती थी। फिर यहाँ इस्लामाबाद में वो अपने कारोबार का सरबराह था। ये भी बाबा जान की अनायत थी, और वो इस ओहदे पर बिना किसी बहस के काम करता था। और फिर वो कौमी असम्बली का मेंबर भी था, जो कि इसकी अपनी ख्वाहिश थी। इतनी मसरूफियात के साथ कभी कभी वो झुंझला जाता था। बाबा जान से कहता, मैं सरदारी से दस्तबरदार हो रहा हूँ, और बाबा जान गुस्से में आ जाते। और बात ये बात कि अपने गुस्से के बावजूद इसे नरम लहजे में ही बात करते। वो होते हैं ना कुछ लोग जो दरअसल आपकी कमजोरी होते हैं, तो वो भी बाबा जान की कमजोरी था। पहला बेटा था और इनके लिए दुनिया जहान से बढ़कर था। बाबा जान, मैं इतनी जिम्मेदारियां एक साथ नहीं उठा सकता। आप जाजिब को या किसी और भाई को ये ओहदा दे दें। और मुझे तो हैरत होती है, आप कैसे बादशाह हैं जो जीते जी अपनी सल्तनत छोड़ बैठे हैं, वो भी बेटे के लिए। तो किसके लिए छोड़ो? तुम मेरे सबसे बड़े बेटे हो, और तुम्हारे अलावा किसी को यह पग नहीं दूंगा। अपनी जिंदगी में तुम्हें इसलिए ये ओहदा दिया है कि जहाँ तुम कोई गलत फैसला करो, तुम्हारे सर पर कोई होना चाहिए जो तुम्हें अच्छी शाही के तरीके समझाए। मेरे मरने के बाद शाही करोगे तो मुझे क्या मालूम कैसे करोगे। गलतियां करो और इन गलतियों से तुम्हें कोई नुकसान हो जाए, फिर
وہ دراصل کسی بیٹے کے جیسے ٹینشن پار بیٹھے تھے۔ بابا جان کی بات سن کر وہ ہنس دیا۔ آپ کی محبت میرے لیے قیمتی سرمایہ ہے بابا جان، لیکن مرد کا بچہ ہوں اور بلوچ ہوں۔ آپ میرے لیے یہ بھی بیٹیوں والی فکر نہ پالیں۔ ساری دنیا آپ کے روب و دبدبے سے ڈرتی ہے اور آپ اپنے سب سے بہادر بیٹے کے لیے ایسی فکریں پالتے ہیں۔ بابا جان نے اس کی بات سن کر سر جھٹکا۔ تم بھی جانتے ہو میری اصل پریشانی کیا ہے، اور یہ تو میں بھی جانتا ہوں میرا بیٹا بہت بہادر اور مضبوط ہے۔ تم تو میرا فخر ہو، لیکن یار اب بس کر دو، میں مزید یہ سب برداشت نہیں کر سکتا۔ بابا جان نے اسے پھر سے گھیر لیا تھا۔ حاشر نے گہری سانس لی۔ اس کے علاوہ جو بات منوانی ہے منوائیں، یہ نہیں۔ اسے دو ٹوک اپنا موقف بیان کیا۔ باپ کو ایسے بے بس کرو گے؟ یار بابا جان کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ میں نے پہلے دن ہی آپ پہ یہ بات واضح کر دی تھی کہ میں آپ کی بھانجی سے شادی نہیں کروں گا، کیونکہ وہ مجھے پسند نہیں، اور آپ کو بھی معلوم ہے جو مجھے نہیں پسند میں اسے اپنے آس پاس بھی دیکھنا نہیں پسند کرتا۔ کیا کمی ہے اس میں؟ کسی فکر مند ماں کی طرح وہ بولے۔ کمی تو کوئی نہیں بلکہ زیادتی ہی ہے۔ وہ ہنسا۔ بابا جان آپ کیوں اس کے میرے منہ سے برائی کروانا چاہتے ہیں؟ ہو سکتا ہے اچھی لڑکی ہو، لیکن مجھے نہیں پسند۔ تمہارے بچپن کی منگیتر ہے، اور آپ بھی جانتے ہیں مجھے بچپن سے ہی ناپسند ہے۔ وہ بے مروت ہوا۔ تم میری نرمی سے ناجائز فائدہ اٹھاتے ہو۔ اب کے بابا جان نے اسے گھورا، اور یہ حقیقت ہی تھی کہ وہ جائز ناجائز سب فائدے اٹھایا کرتا تھا۔ اس خاندان میں کس کی ضرورت تھی کہ وہ میر سراج خان کے آگے انکار کرتا، اور یہ خاندان کیا انکار تو اپنے پورے علاقے میں دبدبا تھا۔ ان کی بات حرف آخر تھی۔ سرداری بیٹے کے ہاتھ دینے کے باوجود وہ ان کی پوزیشن میں کوئی فرق نہیں آیا تھا۔ سنجیدہ اور غصیلے چہرے کے ساتھ جب وہ کوئی حکم جاری کرتے تو سامنے والے میں اتنا حوصلہ نہیں ہوتا تھا کہ ان کے آگے کوئی اعتراض کر سکے۔ میر حاشر حقیقتاً ایک خوش نصیب شخص تھا۔ جب وہ دونوں باپ بیٹا بند کمرے میں بیٹھ کر بات کرتے تو بابا کی سنجیدگی، روح، غصہ سب کہیں دور چلا جاتا۔ جو ان کے کسی اور بیٹے کو معلوم ہو جاتا تو وہ بلا جھجک انکار کر دیتے۔ بابا جان اور وہ نرم لہجہ۔ بابا کی 3 شادیاں تھیں۔ حاشر پہلی بیوی سے تھا۔ اس کا بھائی تاجر اور ایک اور بہن نینا تھی۔ ان کی ماں کو اس کے بعد کوئی اور اولاد نہیں ہوئی تھی۔ دوسری بیوی سے ان کے 6 بیٹے تھے اور 3 بیٹیاں، اور تیسری بیوی سے 4 بیٹے اور 4 بیٹیاں۔ بہت ہی لمبا چوڑا خاندان تھا، اور 2-3 شادیاں بھی عام سی بات تھی۔ سب کے رشتے خاندان میں ہی طے تھے۔ ان کے ہاں جلدی شادیاں ہوتی تھیں، سوائے اس کے کچھ بہن بھائیوں کی شادیاں ہو چکی تھیں۔ اپنے سگے بہن بھائی کے لیے وہ ڈٹ گیا تھا، جب تک تعلیم مکمل نہیں کر لیتے تب تک ان کی شادی کا نام نہ لیا جائے۔ اس لیے جاذب جو بزنس کا اسٹوڈنٹ تھا ابھی تک شادی سے محروم تھا، اور یہ بات کہ اس سے کا بہت قرض تھا۔ پھر اس سے چھوٹی نینا کا حاشر نے MSc کیمسٹری کے لیے قائد اعظم یونیورسٹی میں ایڈمیشن کروا دیا تھا۔ ستینے بہن بھائیوں سے اچھے تعلقات تھے، لیکن جس بھائی نے شادی کو ترجیح دی تو اس نے کچھ نہیں کہا، پہلے پڑھو۔ خیر، لڑکوں کی پڑھائی کے لیے تو کوئی پابندی نہیں تھی، اور بہنوں کے لیے حاشر جو جتنا پڑھنا چاہتی پڑھے۔ اس لیے نینا کے ساتھ ناز بھی پڑھنے آ گئی تھی۔ وہ دونوں ہاسٹل میں رہتی تھیں کہ یہاں اسلام آباد والے گھر میں سیاست اور سرداری کی وجہ سے ہر وقت آنا جانا لگا رہتا، تو اس لیے حاشر نے خود انہیں ہاسٹل بھیجا تھا۔ ادی زہرا بہت پریشان ہے اپنے بیٹے کے لیے۔ حاشر سے چھوڑ دو، بابا جان نے منت کی۔ بابا جان ان کی بیٹی کی شادی اپنے کسی اور بیٹے سے کر دیں۔ 2 شادیاں تو عام سی بات ہے۔ بابا جان نے گھورا۔ شرم نہیں آتی اپنی منگیتر کو کسی اور کے حوالے کرتے؟ بابا جان میں اس سے منگیتر نہیں مانتا۔ وہ جیسا ضد ہوا۔ اور ویسے بھی یہ حل بہترین ہے، آپ کی زبان کی پاسداری بھی رہ جائے گی اور پھپھو زہرا کی پریشانی بھی ختم ہو جائے گی۔ زبان تو میں نے یہ دے دی تھی کہ میں اپنے سردار بیٹے سے اس کی شادی کروں گا۔ تو ٹھیک ہے، آپ یہ سرداری کی پگ اس بیٹے کو دے دیں جس سے بھانجی کی شادی کریں۔ وہ صحیح معنوں میں ان کی برداشت اور محبت کا امتحان لے رہا تھا۔ اچھا، جو لڑکی پسند ہے وہ بتاؤ، بابا جان نے تھک ہار کر ہمیشہ والا سوال دہرایا۔ کوئی بھی پسند نہیں ہے، آپ جانتے ہیں میں کبھی ان چکروں میں نہیں پڑا۔ کیا شان بے نیازی تھی؟ یار کیسے آدمی ہو جس کی زندگی میں ایک بھی عورت نہیں آئی؟ مجھے دیکھو 3 شادیاں کی ہیں، خاندان کے سب مرد شادی کے بعد اور پہلے عشق بھی رکھتے ہیں۔ تم کہتے ہو کوئی پسند نہیں؟ وہاں امریکہ میں گھاس کھاتے رہے تھے کیا؟ کوئی انگریزن ہے تو بھی بتا دو، دیا لاؤں گا اسے بھی، لیکن اس طرح میری برداشت کا امتحان نہ لو۔ وہ زج ہو کر ہاتھ جھاڑتے ہوئے بولے۔ حاشر نے لب کھینچ لیا۔ واللہ بابا جان کوئی پسند نہیں، اور شادی کروں گا، ضرور کروں گا، لیکن اس سے جو پسند آئے گی، کیونکہ مجھے 2-3 شادیاں کر کے گڑ ڈھال جنجال پورا اپنے گلے نہیں ڈالنا۔
اور اگر تمہیں ایک माह तक कोई पसंद ना आई तो मैं अपनी भांजी से तुम्हारी शादी तय कर दूंगा, बाबा जान ने धमकी भरे अंदाज में कहा। और अगर ऐसा हुआ तो मैं ना सिर्फ सरदारी छोड़ दूंगा बल्कि फैमिली बिजनेस में भी छोड़ दूंगा और अमेरिका शिफ्ट हो जाऊंगा और वहां जाकर पाकिस्तानी नेशनलिटी ख़त्म करके हमेशा के लिए अमेरिकी बन जाऊंगा। ले बाबा जान और दे धमकियाँ। उल्लू का पट्टा गधे, लोग जायदादों के लिए लड़ते मरते हैं, सरदारियों के लिए इतनी स्कीमें बनाई जाती हैं और एक तुम हो घास चरने वाले गधे जो इन सबको छोड़कर जाने की बाप को धमकियां देते हो। बाबा जान धीमी आवाज में बड़बड़ाते रहे और ये बात वो सुन चुका था। हंसते हुए इनके हाथ पर बोसा देता वो उठ खड़ा हुआ। शुक्रिया बाबा जान मुझे समझने के लिए। फिर वो तो चला गया। बाबा जान खुद कलामी करते रहे, सारी दुनिया से हुक्म चलाता हूँ और ये है कि मुझे ये धमकियां देता है। लेकिन वो इससे साथ जबरदस्ती नहीं कर सकते थे कि जानते थे ये नामुमकिन है। अगर इसने कहा था कि वो ऐसा करेगा तो मतलब वो करेगा, बलोच हो और बात से फिर जाए। और वो भी सरदार। गहरी सांस भरकर वो रह गए कि वो ये बात मोहब्बत से मनवाना चाहते थे कि जिद के साथ मनवाना, लेकिन अंजाम बुरा होना था। वो सिर्फ बहादुर और ज़हीन नहीं था, जिद्दी और हर धर्म भी था। फिर खानगी का भी गरूर था, जो कह दिया सो कह दिया। वो इनका शेर था। एक सरबराह को ऐसा ही होना चाहिए जैसा वो था, न झुकने वाला और डट कर मुकाबला करने वाला। समझदारी से वो जिंदगी के मामलात को सुलझाता था, लेकिन वो गैर शादीशुदा था जिसका इन्हें बहुत अफसोस था। वो 29 वर्ष का था और इसकी ज़िंदगी में कोई औरत नहीं थी। इससे तो कोई मसला नहीं था, लेकिन बाबा जान की अब असल परेशानी यही थी। सिर्फ इनकी नहीं, हाशिर की अम्मा की भी, लेकिन इन्हें क्योंकि नंद नापसंद थी वो इसकी बेटी के लिए बेटे को कभी भी नहीं मनाती थी। हाँ, वो ये कहती थी कि कोई और पसंद कर लो। रिदा रात को लौटी थी। जब वो ईशा की नमाज पढ़कर फारिग हुई तो देखा कि कमरे में आ चुकी थी। वो इसे एक नज़र देखकर अपनी तस्वीर पढ़ने लगी, फिर दुआ मांगकर जाए नमाज अपने बेड के सराहने रखी। फिर एक फुर्सत आने की दुपट्टा खोलते हुए वो बेड पर बैठी। रिदा ने इसे देखकर मुस्कुराहट उछाली। यार, तुम्हें तो पता है मुझे पेपर की कितनी टेंशन रहती है, बस इसीलिए जल्दी आ गई, वरना वो लोग तो कह रही थी कि कहीं और चलते हैं, मुश्किल से नहीं मना करके आई हूँ। वाह। मरियम ने मुतासिर होने वाले अंदाज में सर को हिलाया। वो इस तंजिया अंदाज पर टिटाई पर हंसी। अब जरा मुझे एक दो टॉपिक समझा दो। मुझे पूरा यकीन है कि वो कल पेपर में ज़रूर आएंगे। जब सर ने पढ़ाया था मुझे इस दिन अंदाज़ा हो गया था। मरियम मसलसल इसे हो रही थी। रिदा ने इसके नोट्स उठाकर इसके आगे रखे और ख़ुद सामने बैठ गई। क्योंकि तुम्हें पहले दिन से अंदाज़ा था कि वो तुम बहुत अहम है तो तुम इन्हें खुद कर चुकी होगी, इसलिए अब मेरा सिर ना खाओ। यार, क्या हो गया है? तुम्हें मेरी पढ़ाई के लिए यूँ सीरियस रहती हो जैसे मेरी माँ हो। अब के रिदा बेजारी से बोली। तुम जिंदगी मजे से नहीं गुजारने देती। तुम चाहती हो कि हर वक्त पढ़ाई करती रहूं, और क्योंकि मैं तुम्हारी माँ नहीं हूँ तो ये अहम टॉपिक अपनी माँ से जाके समझो। मरियम मुस्कुराते हुए उठ खड़ी हुई। रिदा ने इसकी पुश्त को घूरा। मुझे वैसे भी पढ़ाई का शौक नहीं है, ये तुम्हारी वजह से थोड़ा बहुत पढ़ लेती हूँ। मरियम अनसुना की अलमारी से चाय बनाने का सामान उठाने लगी। आज इन बलोचों ने जो इसके सर में दर्द किया था वो अभी तक नहीं गया था, और अब इससे चाय पीने का सोचा था। दर्द बढ़ता जा रहा था। तुम सुन रही हो? हाँ, और मैं हैरान हूँ कि जब तुम्हें पढ़ाई में बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं है, तुमने एमएससी केमिस्ट्री में दाखिला ही क्यों लिया? रेजा गड़बड़ा गई। मम्मी की वजह से, तुम जानती हो। जानती हूँ मम्मी की वजह से यहाँ आई हो, लेकिन मैं इस बात पर हैरान हूँ कि तुम्हें पढ़ने के हाल में देख चुकी हूँ, तो तुम्हारा एमएससी केमिस्ट्री का मेरिट कैसे बन गया? तुम तो पढ़ती ही नहीं। मरियम ने मुड़कर ऐसे देखा जैसे चैलेंज किया हो। इधर की आती रास्ते सांसें रुकने लगी। मरियम आलम बेवकूफ़ी ही अच्छी थी। वो ज़रा भी दिमाग चलाने लगती तो इधर की सांसें बंद होने लगती थी। खैर, अब इतनी भी नालायक नहीं हूँ। मेरे बीएससी में बहुत अच्छे मार्क्स थे और यूनिट टेस्ट भी आराम से क्लियर कर लिया था। वैसे भी मैं हर वक्त पढ़ने की कायल नहीं हूँ, बस पेपर्स की रात पढ़ लेना काफ़ी होता है। जी, आपकी पेपर्स की रात वाली पढ़ाई तो मैं जानती हूँ। इससे तो मुझे अंदाज़ा होता है कि आप में एक टॉपर लड़की छुपी हुई है। रिदा ने बेबसी से इसे घूरा और दिल में खुद को कोसा, क्यों वो इस लड़की की बेवकूफ़ी को चैलेंज करती थी। जब वो नरम मिजाजी से हटती थी तो बहुत जालिम बन जाती थी। मरियम चाय बनाते हुए सब सामान इकट्ठे डालती थी, और अब ऐसा ही किया। वो चाय का बर्तन उठाती एक तरफ रखे सिलेंडर की तरफ जाने लगी कि दरवाजे में सर घुसाकर मारिया ने मरियम को दर्दनाक आवाज में पुकारा। हाय मरियम, हमारा सिलेंडर खत्म हो गया है और सब चाय के लिए तरस रहे हैं, प्लीज अपना सिलेंडर दे दो।
इस लड़की का रूम इनके रूम से थोड़ा दूर था, लेकिन जब कोई मदद नहीं करता था तो हॉस्टल के हर कोने से एक ही आवाज़ आती थी, मरियम आलम के पास जाओ। और वो यहाँ थी। मरियम ने हाथ में पकड़ा चाय का बर्तन करीबी मेज पे रखा और आगे बढ़कर सिलेंडर उठाकर इसे पकड़ाया। रिदा तीर की तरह उठकर दरवाजे तक आई। अभी मरियम खुद चाय बना रही थी। वो बना के पी ले, फिर आना ले जाना। रिदा को वो बेवकूफ़ अच्छी लगती थी, लेकिन सिर्फ अपने मामले में। वो हरगिज़ ये नहीं चाहती थी कि इसकी दोस्त सबके लिए ही ऐसी हो बेवकूफ़। इसके ख्याल में रिदा ने सिलेंडर को एक जानिब से पकड़ा। मरियम ने इससे घूरा। मरियम तुम ले जाओ, मारिया तुम ले जाओ, मैं बाद में बना के पी लूंगी। सबको इनकार करना तो इसके शान के खिलाफ था। मारिया तो शुक्रिया के साथ सिलेंडर लेके चली गई। पीछे रिदा गुस्से से घूरती रही और मरियम इसे जब अपने लिए बना रही थी तो इसे क्यों दिया? इतनी ही हमदर्दी है तो पहले खुद तो पी लो, फिर इन्हें देती। जब वो मांगने आई थी तो क्या कहती? इंतजार करो। हाँ, ये कहने से तो बलोच साहब की शान में कमी हो जाती। मरियम ने घूरा। और थोड़ी देर में दे जाएगी, आके पी लूंगी। तुम भी जानती हो अब वो 2 घंटे तो कहीं नहीं गए, और अगर वो आपको सिलेंडर आके देना भूल जाएगी तो जाकर मांगना भी आपकी तौहीन है। वो चलकर बोली, अपने बेड पर जा बैठी। वो तो सबकी मदद करती थी, लेकिन खुद किसी से नहीं मांगती थी, और मांगने वाले को इनकार करना ये भी इसकी शान के खिलाफ था। खुद इसे तो सब को इससे कोई ना कोई मसला नहीं था, लेकिन रिदा तो शुरू से इसकी इन आदतों से चिढ़ती थी, बल्कि अक्सर लड़ाई होती थी, वो भी इसी बात पे। कुछ लोग तो मरियम की अच्छी आदतों की वजह से इसका एहसास करते थे, लेकिन अमूमी तौर पर इसकी नरम मिजाजी और फराखदिली को लोग फॉर ग्रांटेड लेते थे। इधर लेकर उधर फिक्स डेट पर ना देते, उधार लेके फिक्स डेट पे ना देते तो वो मांगने नहीं जाती थी, और जो लेकर भूल जाते इन्हें भी कुछ नहीं कहती थी। रिदा इसकी इन आदतों पर दिल बोलकर इसको बहुत सुनाती थी, और वो दोस्त होने के नाते सब हंसकर सुनती थी। और आज भी ऐसा ही हुआ था कि 2 घंटे बाद मारिया मौजूद करते कहने लगी, यार सिलेंडर ख़त्म हो गया है, सॉरी, मुझे भूख लग रही थी तो मैंने अपने लिए चावल बना लिए थे, और चावलों में अभी पानी रह गया था कि सिलेंडर ख़त्म। मरियम ने बिना कुछ कहे सिलेंडर लेकर रख दिया, जबकि रिदा ऊंची आवाज़ में बोली, प्यारी मारिया, हम मौजूद कहाँ हैं? क्या हमारा गैस है? आपको बीच रास्ते में दगा दे दी। अगली बार हम पूरा गैस फिल करा के आपको देंगे ताकि आपको तंगी ना हो। मारिया गड़बड़ा गई। कोई बात नहीं मारिया। मरियम ने मुस्कुराकर मारिया को देखा, जो होले से खिसक गई। देख लिया आपने बलोच साहब, लोग ऐसे ही बेगैरत और बेशर्म होते हैं। रिदा का बस नहीं चल रहा था कि या तो मरिया को हाथ तोड़ दे या मरियम को कहीं उठा मारे। यार, क्या ज़रूरी है कि बंदा बेवकूफ़ी की हद तक अच्छा और बामुरब्बत हो? अगर जो भी कभी रिदा को ऐसा होना पड़ता तो इसकी यकीनन सांसें बंद हो जानी थी। मरियम ने टेबल पर रखे अपने चाय के बर्तन को देखा, जहाँ पत्ती अब रंग छोड़ रही थी। वो खामोशी से अपने बेड पर आ बैठी। चाय की तरतीब की बढ़ती जा रही थी और गैस खत्म था। इस वक्त तो हॉस्टल का किचन भी बंद होना था। रिदा को पता था अब वो सुबह ही चाय पी सकती थी। वो बड़बड़ाते हुए पाँव में चप्पल डालते बाहर चली गई, और थोड़ी देर में वापस आई तो इसके हाथ में एक सिलेंडर था। बिना बोले इसने मरियम की चाय बनाई और इसके आगे तकरीबन पटकने के अंदाज में रख दी। पलट गई। मरियम ने मुस्कुराहट दबाते इसे देखा। इसकी दोस्त को पता था इसे चाय की शदीद तलब थी, लेकिन किसी से सिलेंडर मांगना भी इसके लिए नामुमकिन था। लेकिन रिदा को तो बाकी लड़कियों की तरह उधार चलते रहते थे। रिदा सामान को जगह पर रखते दोबारा सिलेंडर कमरे से उठाए बाहर जा रही थी। इनके पेपर्स खत्म हुए 2 दिन हो चुके थे। सब लड़कियां घर जाने की तैयारियों में लगी हुई थी। जिनके पहले खत्म हो गए थे वो जा चुकी थी। मौसम की परिंदों की तरह सब उड़ जाती थी। मरियम भी इन्हीं तैयारियों में थी, लेकिन इंग्लिश डिपार्टमेंट की हुस्ना, जिसका पहला सेमेस्टर था और इसे देखकर पहले से खोई हुई बच्ची का गुमान आता था, तो इसकी भी दोस्तें नहीं बनी थी तो क्या हुआ? मरियम आलम थी तो सही। 24 आवर्स अवेलेबल सर्विस, यानी जो मदद दोस्त करते हैं वो मदद इसकी मरियम कर देती थी। तो इसका आखिरी पेपर रहता था और इस बेचारी के पास पेपर्स में लिखने के लिए मवाद नहीं था। वो मरियम के पास आई थी, और मरियम जो घर के लिए सामान बांधने बैठी थी, ये बस इसे देखा। अब घर वालों की बहुत याद आई हुई थी, तो पेपर देखकर बस भागना चाहती थी यहाँ से, और हुस्ना न सुनने के खौफ से आंखों में आंसू भर लाई। प्लीज मरियम। और इसका दिल पसीज दिया था। जबरदस्ती चेहरे पर मुस्कुराहट आके इसने हसना को तसल्ली दी थी। फिर इसके लिए लाइब्रेरी के चक्कर, और इसके लिए शॉर्ट नोट्स बनाना और साथ बैठकर समझाना। रिदा को शदीद गुस्से में थी। 2 दिन में इससे टॉप करवा लोगी क्या, नालायक लड़की। एंड टाइम पर इसे याद आया कि इसके आखिरी पेपर की तैयारी नहीं, और वो इसके लिए रिलैक्स हो गया। किसे पता था यहाँ एक बेवकूफ़ी की हद तक रहम दिल मिलकर रहती है, जो आखिरी मिनट पर भी इसकी मदद करने को तैयार होगी।
تو तुम्हें क्यों गुस्सा आ रहा है? तुम्हें भी तो करती हूँ, तुम्हारी भी तो करती हूँ, सबकी करती हूँ। दफा हो जाओ अपनी इस चहेती के पास। ये तुम इस रूम में सोने की क्यों आई 2 दिन? इसके कमरे में रहती ना, 24 घंटे पढ़ाती इसे ताकि वो टॉप करती। रिदा तो जली भुनी बैठी थी। मुझे नहीं पता, मुझसे ज्यादा नालायक भी इस दुनिया में पाए जाते हैं, जिन्हें सिरे से ही पेपर्स का कुछ आइडिया ही नहीं होता। पूरे 6 माह क्लास में झक मारती रहती है, और हद तो ये है कि सारे पेपर्स तो जैसे तैसे दे दिए, बस आखिरी पेपर ही गली की हड्डी बन गया। बीबी आप ये पेपर भी दे आती। इसकी कुछ फैमिली प्रॉब्लम की वजह से वो ज्यादा तैयारी नहीं कर पाई थी इस सब्जेक्ट की। मरियम ने रिदा की सरजनिश की थी, जैसे अच्छा कौन सा सब्जेक्ट? मरियम ने गहरी सांस भर के इसे देखा। जो भी इससे नहीं हुआ, तुम्हें क्या मसला है? हुस्ना परेशान तो यूं नजर आ रही थी जैसे एटॉमिक साइंस की स्टूडेंट हो। मरियम के लबों पर मुस्कुराहट आ गई थी। मरियम आलम भी तो जब मदद करती तो अगले के करने के लिए कोई काम न छोड़ती, हर काम मुकम्मल करके देती थी। रात वो इसके लिए लाइब्रेरी से लाई 2 बुक से नोट्स बना रही थी। अब जाकर बुक्स भी वापस करनी थी और नोट्स भी फोटो कॉपी करा के इसके पास रखने थे कि ये कभी किसी को मदद की जरूरत पड़े। इसकी तैयारियों को देखकर रिदा तंज की बौछार किए जाती रही थी, और मरियम यूं मुस्कुरा के सुन रही थी जैसे इसकी तारीफ की जा रही हो। हर दूसरे जुमले के बाद वो पलट कर रिदा के आगे हल्का सा शुक्रिया के लिए सर झुकाती तो वो इससे और आग लग जाती और वो स्पीड पकड़ लेती। शुक्रिया ए नवाजिश होगी अल आरिज। रिदा ने एक बार फिर स्पीड पकड़ ली थी। ढीठ औरत, बेवकूफ़ औरत। यार मेरी रहम दिल को तुम बेवकूफ़ी कहती हो। बस मेरा दिल नहीं चाहता कि मुझे मदद के लिए कोई आए और मैं इसे इनकार कर दूं। हाँ तो ना किया करो, लेकिन आउट ऑफ वे जाकर कौन मदद करता है? सिर्फ एक बेवकूफ। मरियम ने कोई जवाब नहीं दिया। वो खुदाफिज कह के वो बाहर आ गई। रास्ते में से बेलोच सिस्टर्स मिल गई थी। नैना और नाज दोनों इसी नाम से मशहूर थी। वो इससे जूनियर थी। इनके पहले सेमेस्टर के पेपर्स हुए थे, जबकि मरियम के 3rd सेमेस्टर में थी। कहाँ जा रही हैं? बस यही लाइब्रेरी तक, और लाइब्रेरी कोई ये सामने नहीं खड़ी थी, जरा दूर थी इनके हॉस्टल से। तुम लोग बताओ पेपर्स कैसे हुए? बहुत अच्छे। आपके? मेरे भी अच्छे हुए। वो हंसी। ये भी सबको पता था कि टॉप इसी ने करना था। वो लोग हल्की फुल्की बातें करते हॉस्टल गेट से बाहर आ गई थी। गेट के सामने ही एक ब्लैक कलर की 4x4 खड़ी थी, जिसके फ्रंट सीट पर मीर हाशिर और ड्राइविंग सीट पर मीर जासिब था। मरियम ने एक ही निगाह में इन्हें पहचान लिया था, और पहचान तो इन्होंने भी लिया था। मरियम नजर फेर कर दोनों बहनों को खुदाफिज बोलती आगे चली गई थी। दोनों बहनों के बैठते ही जासिब ने गाड़ी आगे बढ़ा ली। कौन थी ये लड़की? जासिब ने ही पूछा। मीर हाशिर को भी तजस्सुस था कि आखिर वो कौन थी और इनकी मदद क्यों की, लेकिन जासिब तेज रफ्तार था। मरियम आलम, हमारी सीनियर और टॉपर। नैना ने मुस्कुराकर जवाब दिया। और पता है, वो भी बलोच है और इनके घर में भी बलोची बोली जाती है। नाज ने आगे होकर बताया। मीर हाशिर की नज़र के सामने जाती मरियम पर थी, जो फ़ोन कान से लगाई थी। फिर इनकी गाड़ी इसके करीब से गुजरकर दूर होती गई। मीर हाशिर पर सोच निगाहों से मरियम पर नज़र जमाए इसके अक्स को देख रहा था। जवाब हंसी छुपाते मुंह फेर रही थी, और जाजिम ने बहनों से इसकी मालूमात निकलवाना शुरू कर दी थी। इन्हें ज़रा भी शक नहीं हुआ कि भाई इनसे कुछ उगलवा रहे हैं। भाई, जब बंदे को ज़्यादा बोलने की आदत हो तो उसे लगता है कि वो अपनी मर्जी से बोल रहा है, जबकि सामने वाला उसे बोलने पर उकसाता रहता है और अपनी मर्जी की मालूमात लेता रहता है। और नैना नाज जैसे भोले बच्चे समझते हैं कि हमने पूछे बगैर सब बता दिया। पूरे हॉस्टल की ईदी है, जब कोई किसी के काम नहीं आता वहाँ मरियम आलम जिंदाबाद। सच्ची अदा, क्या बताऊं, इतनी खुश इखलाक है और नरम दिल। वो इसकी तारीफों के पुल बांध रही थी, और ना तो इनके मुंह में है ही नहीं, आउट ऑफ वे जाकर हेल्प करना पड़ते तो करती हैं। मसलन जाजिब ने ही सवाल किया। हम तो तब नहीं थी हॉस्टल में, लेकिन तब एक रूममेट बताती है, ये एक बार एक लड़की की बहन का शादी का मसला था। वो रो रही थी कि इनके पास पैसे पूरे नहीं हो रहे। वो वर्किंग लेडी थी, तो मरियम ने अपनी सोने की ब्रेसलेट उतार कर इसको दे दी। इससे ही हॉस्टल में जिस बंदे से पूछो तकरीबन सबकी ही मदद कर चुकी होंगी। आज भी यही था। हमारे साथ वाली रूम में इंग्लिश डिपार्टमेंट वाली हुस्ना को आखिरी पेपर में नहीं आता था, मतलब इसे कोई आइडिया भी नहीं था, और मरियम ने अपना सामान रख दिया। वो घर जा रही थी, फिर दिन रात लगा के इसके लिए शॉर्ट नोट्स बनाए ताकि वो पेपर अच्छे से करे। तो नेकी की देवी ने नेकी करके इश्तिहार भी लगाया, यानी पूरे हॉस्टल को बताती हैं, देखो आज ही नेकी की।
یہ حاشر نے سرسری تبصرہ کیا۔ نہیں ادا، انہوں نے نہیں بتایا، وہ تو حسنہ ساتھ والے روم میں رہتی ہے تو اس نے خود ہی ہمیں بتایا۔ اب بھی وہ لائبریری جاتی رہی تھی تاکہ بکس واپس کریں۔ حسنہ سے کہا تم بیٹھ کر پڑھتی رہو، ٹائم ویسٹ نہ کرو، میں خود بکس دے آتی ہوں۔ ناراضگی سے گویا ہوئی، اتنا پیسہ کہاں سے لاتی ہے جو یوں لوٹاتی ہے؟ اب یہ مدد تو ایک طرح سے اخلاقی تھی، لیکن میر حاشر حقیقتاً جاننا چاہتا تھا کہ اس لڑکی کے پاس اتنا پیسہ کہاں سے آتا ہے کہ وہ دل کھول کر چیریٹی کرتی ہے۔ اس کے نزدیک یہ مشکوک حرکت تھی۔ ادا وہ اچھے گھر کی لڑکی ہے۔ اس کی دونوں بہنوں نے ناراضگی سے بھائی کو دیکھا۔ اور ویسے بھی مدد صرف پیسے سے نہیں ہوتی، وہ اخلاقی طور پر بھی کسی کو مشکل میں اکیلا نہیں چھوڑتی ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت ہوا مریم نامہ، اب اپنی باتیں کرو۔ جازب نے گردن موڑ کر بھائی کو دیکھا جو سنجیدہ نظروں سے سامنے دیکھ رہا تھا۔ ٹھیک ہے کہا تم نے، ایسے لوگوں بہت اچھے ہوتے ہیں جو مشکل وقت میں کسی کی مدد کریں۔ جازب نے بھائی کو جتایا تھا جیسے میر حاشر نے گردن موڑ کر اپنی سنجیدہ نظریں اس پر اٹکائیں تو جازب نے گڑبڑا کر رخ سامنے کر لیا۔ بادشاہ سلامت نے جب کہا تھا کہ مریم نامہ بند کر دو تو پھر بند کر لینا چاہیے۔ ایک تو بڑا بھائی اور وہ بھی سردار، جب حاشر اچھے موڈ میں ہوتا تو جازب کہہ دیتا۔ ادا آپ جب سنجیدہ چہرے کے ساتھ شاہانہ حکم نامہ جاری کرتے ہیں تو بندہ ڈر میں مبتلا ہو جاتا ہے کہ نہ مانا تو کہیں سر ہی قلم نہ کروا دیں۔ سب کو پتا تھا اس کی بات میں وہ غصہ ہو کے کہے یا آرام سے، وہ حرف آخر ہے۔ بہنیں تو اب اس دوسرے موضوع کو شروع کر چکی تھیں، لیکن جازب نے غلطی کر دی، اس لیے بھائی کی گولی سے دماغ واپس جگہ پر آ گیا تھا۔ علی فون پہ اس کی منتی کیے جا رہا تھا۔ اچھا دیکھو، وہ فلاں برانڈ کی شرٹ لازمی ہو، بہن نہیں ہو، اور وہ پرفیوم، اور میرے باپ کی فیکٹری یا ہے نہیں یہاں پر، اتنی مہنگی چیزیں بتا رہے ہو۔ بھوکی چھپکلی، بھوکی پچھلی بار جب آئی تھی تو ابو نے کتنے پیسے دیے تھے؟ ہاں تو سارے تم پر لٹا دوں؟ پورے دھیان پر لٹاتی ہو، بھائی کو ترسارے ہی وہ ظالم مریم۔ وہ دان پیستے ہوئے گویا ہوا، پھر یاد آیا اپنا ہی کام تھا تو فوراً ہی تسی کی، میری پیاری بہن مریم۔ مریم نے اس کی بات پر چھوٹا سا کہکا لگایا۔ کچھ میں خرچ کر چکی ہوں، اتنے اب جتنے ہیں اتنے میں جو آیا لے آؤں گی۔ کاش کہ میں خود آ سکتا، ابو نے مجھ پر پھر سے پابندیاں لگا دی ہیں۔ وہ جیسے رو دینے کو ہوا۔ پھر کوئی تمہارا فالوور دوست دروازے پر آیا ہوگا۔ وہ ہنسی۔ ان کمینوں کو بھی کتنی بار سمجھایا ہے کہ… مریم نے کان سے ہٹا کر فون کو گھورا۔ ابو کو بتا دوں گی گالی دیتے ہو۔ اب کہ علی نے فون کو کان سے ہٹا کے گھورا۔ چڑیل، یہ تو گالی نہیں ہے نا؟ وہ چبا چبا کے بولا۔ ہاں جیسے گدھا اور گھوڑا گالی نہیں ہوتی، ہاں جیسے بندر یا گالی نہیں ہوتی۔ ٹھیک ہے، اس بار خود آ کے اپنا سب برانڈڈ سامان لے جانا۔ مریم نے ناک سکوڑی۔ پتہ تھا ابو نے بین لگایا تھا تو مطلب ہے وہ اسے لینے آنے کے بہانے بھی گھر سے نہیں نکل سکتا، کیونکہ ابو کے بقول میری بیٹی بہت پر اعتماد ہے، وہ اکیلے سفر کر سکتی ہے۔ پھر اس کی ننمناہٹ کے ابو جی آپ کیسے بلوچ ہے، بیٹی دوسرے شہر کا اکیلے سفر کرے اونچ نیچ ہو جاتی ہے۔ جیسے منمناہٹ کا ابو جی پھر بہت اچھے سے گلا گھونٹتے تھے اور پھر امی کے درمیان میں آ کر اس کی نازک عزت بچاتی تھی۔ نازک اس لیے کہ گھر میں سب سے چھوٹا ہونے پر اس کی عزت جالی کے کپڑے جیسی پتلی تھی، تبھی وہ اور نہیں بھی۔ وہ کہتا خدا دشمن کو بھی آخری اولاد نہ بنائے، پتہ نہیں کون سے چھوٹے لاڈلے ہوتے ہیں۔ وہ تو بڑا ذلیل ہوتا تھا۔ مریم شکر کرتی کہ وہ 1 سال پہلے آ گئی تھی، ورنہ اس کی عزت بھی نازک ہوتی، ذرا ذرا سی بات پر اتر جاتی، پھر نیچے گری ناک اٹھا کر چہرے پہ سجانی پڑتی۔ نہیں تو میری تو بے عزتی نہیں ہوئی، یقیناً آپ کی آنکھوں کانوں کو دھوکا ہوا ہے، میری عزت محفوظ ہے۔ علی کو پتا تھا یہ محض دھمکی تھی کہ وہ کچھ نہیں لائے گی، وہ اس کے کہے سامان کے لیے ابو سے اور پیسے بھی منگوا سکتی تھی۔ یار یہ بیٹیاں ابو کی دولت ٹوٹنے کے لیے پیدا ہوتی ہیں، ڈاکو کہیں کی۔ خیر ایسے وقت علی کو بہن کے لاڈلا ہونے پر قطعاً اعتراض نہیں ہوتا تھا۔ آپ ہی بتائیں کیا ہونا چاہیے تھا؟ گھر آتے ہوئے وہ لیپ ٹاپ ہاسٹل میں ہی چھوڑ آتی تھی، جو کہ اکثر ادا کے پاس ہوتا تھا، اور وہ اس وقت بھی یہی کہتی، یار مجھے دیتی جاؤ، میں اکیلے ایسے بور ہوتی رہوں گی۔ کیونکہ وہ جب سے ہاسٹل آئی تھی بس 2 بار اپنے گھر گئی تھی، اور وہ گھر نہیں جاتی تھی۔ ہاں جب عید وغیرہ کی چھٹیاں ہوتی تب اسے ہاسٹل چھوڑنا پڑتا تھا۔ مریم کا لیپ ٹاپ بس نام کا حصہ تھا، پھر ویسے بھی اسے کم ہی ضرورت پڑتی تھی، وہ زیادہ کام موبائل پر کر لیتی تھی۔ کوئی نہیں یار،
گھر ویسے بھی علی کا لیپ ٹاپ پر ضرورت پڑے گی تو اس کو لے لوں گی، بولی مریم۔ بس ایک بیچارگی بھرے جملے کی مار تھی۔ کوئی اتنا نرم دل کیسے ہو سکتا ہے؟ نہیں ہونا چاہیے، نقصان دہ ہوتا ہے اتنا اچھا ہونا۔ وہ علی اور امی کے لیے شاپنگ کرائی تھی۔ آج شام کو اس کو بہاولپور کی ٹکٹ تھی۔ پھر آخر وہ گھر پہنچ گئی تھی۔ ہائے امی، آپ کے اتنی یاد آ رہی تھی۔ وہ امی کو زور سے گلے لگائے ہوئے تھی۔ امی اسی بات پر ہنسی۔ تمہارے ابو کو شوق نہ ہوتا تو میں کبھی تمہیں اتنی دور پڑھنے نہ بھیجتی، جیسے یہاں یونیورسٹی نہ ہو۔ امی نے ہمیشہ والا گلہ دہرایا۔ یہی بیٹیوں کی طرح تمہاری بھی میکے آنے کا انتظار کرو۔ علی تو اس کے جاتے ہی ہائے ہیلو کے بعد اس کا بیگ لیے اس کے کمرے میں کھسک گیا تھا۔ وہ سب سے مل کر جب اپنے کمرے میں آرام کرنے پہنچی تو علی پورے سامان کو بیڈ پر نکالے چیک کر چکا تھا۔ اب شرٹس اٹھا کر آئینے کے سامنے لے جا کر اسے دیکھتا۔ وہ کون سا کلر اٹھا لائی ہو؟ کیوں نظر نہیں آ رہا کون سا کلر ہے؟ اس نے غصے سے بیڈ پر پھیلے سامان کو اپنے ہاتھ سے ایک طرف کیے بیڈ کے نیچے پھینک دیا۔ اپنا سامان لیتے جاؤ، میں سو رہی ہوں، اپنا اٹھانا۔ وہ کوئی اتنی سگر بچی نہیں تھی کہ اتنی دھڑکن میں پہلے سامان سمیٹ کے رکھتی۔ اسے پتا تھا امی یا بھابھی آ کے اس کے اٹھنے سے پہلے ہی سامان سمیٹ لیں گی، کمرہ پھر سے صاف ستھرا ملے گا۔ علی جو اس سے باتیں کرنا چاہتا تھا اسے سوتا دیکھ کر اپنا سامان سمیٹ کے باہر آ گیا۔ امی ابھی میرا بہت سا کام رہتا ہے، کل چلی جاؤں گی۔ امی اور بھابھی رات کے کھانے کی تیاری کر رہی تھیں۔ وہ کچن میں رکی ٹیبل کے ارد گرد رکھی کرسیوں میں سے ایک پر بیٹھ گئی۔ تمہارا ماسٹرز ختم ہو تو جان چھوٹے، میں ترس گئی ہوں اپنی اولاد کو دیکھنے کے لیے۔ ایک جرمنی بیٹھا ہے تو ایک بس چند دن کے لیے شکل دکھاتی ہے۔ امی اچھی خاصی ایموشنل ہو گئی تھی۔ مریم جلدی سے اٹھ کے امی کے پاس گئی اور انہیں گلے لگایا۔ یار امی، کیا ہو گیا ہے؟ میرا بس ایک سیمسٹر رہ گیا ہے، میں پھر یہی آپ کے پاس ہی رہوں گی، اور بھائی کی اب جاب جو ہے وہاں کیا کر سکتے ہیں؟ ہاں، یہاں تو کسی کو نوکری ملتی ہی نہیں ہے۔ مریم نے اشاروں سے بھابھی سے پوچھا، ماجرا کیا ہے؟ عاطف کہہ رہے ہیں کہ فیملی سیٹل کرنی ہے وہاں۔ امی کی آنکھیں چھلک پڑی تھیں۔ انہیں اپنی چاروں اولادیں بہت پیاری تھیں۔ بڑے بھائی ایک ملٹی نیشنل کمپنی میں جاب کرتے تھے، پھر وہاں سے بیلجیم پوسٹنگ ہو گئی تھی۔ بھابھی کو وہاں رہنا پسند نہیں تھا تو وہ بچوں کے لے کر کچھ عرصے کے لیے وہاں جاتی تھیں، پھر واپس آ جاتی تھیں۔ امی ایک تو بیٹے کی جدائی، اب کے ممکنہ طور پر پوتوں کی جدائی پر اتنا ایموشنل ہو رہی تھیں۔ علی بھی اسی وجہ سے یہی کالج میں پڑھ رہا تھا کہ گھر میں ایک اولاد تو ہو۔ یہ تو شکر تھا کہ آپی کی شادی اسی شہر میں ہوئی تھی، اور انہیں 3-4 دن سے اوپر ہوتے امی رونے لگ جاتی۔ میری اولاد کو میری پرواہ ہی نہیں کہ ماں کے لیے وقت نکالے۔ وہ سب لوگ شروع سے ایک ساتھ رہتے تھے۔ آپی کی گریجویشن کے بعد ہونے والی شادی تو ایسے ثابت ہوئی کہ جیسے تسبیح کے دانے بکھرے ہوں۔ اس کے بعد عاطف بھائی بیلجیم چلے گئے، ابو نے اس کا داخلہ اسلام آباد کروا دیا۔ یہ کے بعد دیگرے سب اولادوں کا جانا۔ ویسے آج کل کی ماں باپ ان چیزوں کے عادی ہیں جیسے ابو تھے، لیکن امی اس صورتحال کو قبول نہیں کر پا رہی تھی۔ وہ اس طرح اس کو یاد کرتی تھی جب انکار پورا خاندان ڈائننگ ٹیبل کے گرد اکٹھا ہوتا، ہنسی مذاق کہہ کے خوبصورت اور قیمتی لمحات، اور دیکھا جاتا تو انہیں دراصل اپنی بیٹی کی یاد زیادہ آتی تھی جو میلوں دور تھا۔ حالانکہ ہر دوسرے تیسرے دن سب گھر والوں سے ویڈیو کال پہ بات کرتا تھا تو ایک حد تک کمی پوری ہو جاتی تھی، لیکن وہ امی تھی اور وہ پھر بیٹے کو مس کرتی تھی۔ بھابھی اور مریم نے اپنی باتوں سے انہیں اس ایموشنل فیز سے نکالا تھا۔ ٹھیک ہے، تم جاؤ اپنے شوہر کے پاس، میری طرف سے کوئی منع نہیں ہے، لیکن بچے میرے پاس چھوڑ جاؤ، میں اپنے پوتوں کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ بھابھی نے بے بسی سے انہیں دیکھا۔ امی، مریم نے ان کے کندھے پر بازو پھیلایا۔ بھابھی بچوں کے بغیر کیسے رہیں گی؟ تو شفٹ نہ ہو، ہمیشہ کی طرح کچھ دن رہ کے آ جانا۔ مریم نے بھابھی کو دیکھ کے کندھے اچکائے۔ یہ ساس بہو کا مسئلہ ہے جسے ابو ہی سلجھائیں گے۔ تو مریم کس کھیت کی مولی تھی؟ امی، آپ ہی کب آ رہی ہے؟ جب سے میں آئی ہوں ایک بار نہیں آئی۔ اپنی طرف سے مریم نے ان کا دھیان بٹانا چاہا۔ اسے اپنے گھر سے فرصت ملے تو سوچے کہ بوڑھے ماں باپ ہیں جو ان کے لیے راہ تکتے ہیں۔ پتہ نہیں کون سی لڑکیاں میکے کی شیدائی ہوتی ہیں۔ ایک میری اولاد ہے جو ذرا نہیں ماں کی یاد ہے، ہفتہ پرواہ نہیں کرتی۔ امین، بڑھاپے کی بات رہنے دیں، آپ کو بھی پتا ہے آپ اچھی خاصی جوان ہیں۔ یہ امیاں ایموشنل ہو کے اتنا ایکسیجریٹ کیوں کر دیتی ہیں؟ آپ کی باتیں سن کے ایسے لگ رہا ہے جیسے آپ کو سب سے نالائق اولاد ملی ہے، اور ہفتوں کا رہنے دیں جیسے مجھے پتہ نہ ہو۔ اگر جو واقعی کبھی آپ ہی نے پورا ایک ہفتہ لگا دیا تو آپ نے تانوں سے ان کی حالت خراب کر دینی ہے۔ بھابھی نے ہنسی چھپانے کو چہرے کا رخ موڑ لیے۔
اچھا اب تم میری ماں نہ بنو، بڑی آئی میری غلطیاں بتانے والی، جاؤ اپنی فروٹ ختم کرو، امی نے ڈانٹ دیا تھا۔ وہ مسکراتے ہوئے اپنی جگہ واپس بیٹھ گئے۔ بھابھی جونیئر پارٹنر کہاں ہے؟ وہ تھوڑی دیر پہلے سو کر اٹھی تھی، مسجد گئے ہیں قرآن پڑھنے۔ علی جب نماز کے لیے جاتا تھا تو ساتھ لے جاتا تھا۔ علی کا سن کے ہنسی، یقیناً اس بار ابو نے زیادہ کر دی، اس لیے ریگولر مسجد جا رہا تھا، کیونکہ ابو کی ہدایت تھی کہ 5 وقت کی نماز مسجد میں ادا کرے۔ آگے پیچھے تو یہاں وہاں نکل جاتا تھا، لیکن جب ابو کے ہاتھ لگتا وہ سب قضا نمازیں بھی ادا کرواتے تھے۔ تو مطلب اس کی وقت گھر سب مسجد ہوتے۔ پھر جب وہ لوگ واپس آئے تو ٹیبل لگا دی گئی، ہنستے مسکراتے ماحول میں کھانا کھایا جا رہا تھا، اس لیے بھتیجے مسلسل بول رہے تھے، سب ہنسی مذاق کرتے بول رہے تھے۔ اس مریم نے نوٹ کر رہی تھی کہ سب بولنے میں حصہ لیتے ہیں۔ پھر علی منہ بنا بیٹھا تھا، مریم نے اشارے میں پوچھا، اس نے ابو کی طرف آنکھوں سے اشارہ کیا، اس نے سمجھ کر سر ہلایا۔ ابو سربراہی کرسی پر بیٹھے تھے، وہ عموماً کھانا کھاتے ہوئے نہیں بولتے تھے، لیکن ان کی باتوں میں ایک آدھ جملہ کہہ دیتے۔ اس کے ابو قائد اعظم یونیورسٹی کے گولڈ میڈلسٹ تھے، ان کی خواہش تھی کہ ان کے بچے بھی وہاں سے پڑھیں۔ آپی کا تو گریجویشن کے بعد شادی ہو گئی تھی، سو یہ خواب پورا نہیں کر پائی تھی۔ عاطف بھائی کو لاہور میں پڑھنا تھا، تو اس کے ابو نے بھی اس کے BSc کے رزلٹ کے فوراً بعد اس کے سامان باندھنے کا کہہ دیا تھا۔ علی کو امی نہیں جانے دیتی تھی کہ ویسے بھی گھر میں صرف وہی بچہ تھا اور وہی بچتا تھا۔ اس کے ابو بہت شاندار شخصیت کے مالک تھے، ہینڈسم، پڑھے لکھے، سلجھے ہوئے مزاج کے مالک تھے وہ۔ پیپرز کیسے ہوئے؟ ابو نے جیسے سرسری پوچھا تھا، پتہ تھا ٹاپ ہی کرے گی وہ۔ بہت اچھے ہوئے، ہمیشہ کی طرح وہ مسکرائی تھی۔ انڈوں اور ٹماٹر کی ضرورت تو نہیں پڑے گی، ابو نے اسے چھیڑا۔ گھر کے لیے تو ان کی ہمیشہ ضرورت رہتی ہے ابو جی، وہ ہنس دیے۔ اللہ کامیاب کرے تمہیں، آمین۔ سب نے زیر لب آمین کہا۔ کھانے کے بعد نماز پڑھ کے وہ علی کے کمرے میں چلی آئی، جو بیڈ پر بیٹھا کچھ کھانے میں مصروف تھا۔ اس کے کتابیں تھیں۔ واہ بھائی، میرا بھائی اتنا لائق کب سے ہو گیا؟ مریم نے مسکراتے ہوئے اس کی کتابوں کو دیکھا۔ اسے دیکھ کر علی نے گہری سانس لی، وہ اس دوسرے ایک طرف رکھ دیا۔ مریم کچھ کرو، ابو تو مجھ پر زمین تنگ کیے جا رہے ہیں، شرم کرو، ابو کے لیے ایسا بولتے ہو۔ جس دن سے میرے دوست آئے تھے دروازے پر، اس دن سے ابو نے میری نمازوں کی نگرانی شروع کر دی ہے۔ مسجد میں سب نماز پڑھ کر جا چکے ہوتے ہیں، لیکن میری قضا نماز چل رہی ہوتی ہے۔ قسم سے ٹانگوں میں درد ہو جاتا ہے۔ اور تو اور اکیڈمی بھی ختم کروا دی ہے، خود پڑھاتے ہیں، اور کالج کا سبق ہو روز یاد کروا کے اس کا ٹیسٹ لیتے ہیں۔ سب بس اس کے آنسو ہی نہیں تھے لگتے تھے، ورنہ وہ پورا ہوا بیٹھا تھا۔ مریم نے بہت کنٹرول کر کے اپنے کہکے کو قابو کیا، وہ بس مسکراہٹ کی صورت میں ظاہر ہوا تھا۔ کون سے ایسے دوست ہیں جن کی وجہ سے صورتحال اتنی پیچیدہ ہوئی؟ کالج کے دوست ہیں، سچ بتاؤ بیٹا۔ مریم نے ڈیرے گھمائے۔ دوپہر کے وقت آئے تھے مجھ سے ملنے، ابو تو اس وقت گھر نہیں ہوتے، لیکن اس دن پتہ نہیں کیسے ابو گھر آ گئے۔ ابو نے جا کر دروازہ کھولا تو 2 سگریٹ پی رہے تھے۔ او مائی گاڈ علی، تمہارے دوست ابانا ہے؟ مریم نے ڈرامائی انداز میں کہا۔ علی نے گھور کر دیکھا، ڈرامہ کوئی، سگریٹ وہ پی رہے تھے۔ سختی مجھ پر آئی، تو بیٹا جی انسان کی پہچان اس کے دوست ہوتے ہیں، مریم نے ابو کے لہجے میں کہا تھا۔ مریم کچھ کرو، اچھا باقی سب ٹھیک ہے، لیکن ابو سے نہیں پڑھنا یار، کام کے بغیر سونے نہیں دیتے۔ مریم نے اب کی بار بلا تکلف کہکا مارا۔ ویسے ابو آفس سے آنے کے بعد اتنا تھکے ہوئے ہوتے ہیں، تمہیں کیسے پڑھاتے ہیں؟ سیم ایگزیکٹلی، میں نے بھی ابو سے یہی کہا تھا، ابو جی آپ تھکے ہوئے ہوتے ہیں، میں اکیڈمی میں پڑھ لوں، لیکن نہیں، ابو کہتے ہیں یہ احساس پہلے کر لیتے، باپ تھکا ہوا آتا ہے، خود ہی پڑھ کر اچھا رزلٹ دے دو، اس کے لیے ابو کو منع نہیں کروں گا، باقی دیکھتے ہیں کیا ہو سکتا ہے۔ علی کھا جانے والی نظروں سے اسے دیکھنے لگا۔ سب سے بڑا مسئلہ یہی تو تھا جو نہ امی حل کر رہی تھی نہ مریم، اسے ابو جیسے سنجیدہ استاد سے نہیں پڑھنا تھا یار۔